समेत हम हक गोई और बेबाकी के सिपाही हैं। हम अल्लाह के जमीन पे ऐसा निज़ाम चाहते हैं जो इंसाफ पे मुबनी हो, जहां किसी तबके का तबके पे जुल्म ना हो, जहां किसी कौम का कौम पे बलदस्ती ना हो। ना हमें मरियम बीबी, ना हमें पंजाब से वो है। आपको ये सुनकर मरियम बीबी दुख होगा। नवाब नौरोज खान अयूब खान के दौर में हकूक के लिए पहाड़ों पे चढ़ा था। मरियम बीबी उसे कुरान का वास्ता दे के उतारा गया, कुरान का वास्ता दे के उतारा गया और मत जेल में उसको 6 बच्चों समेत फांसी दे दी, कुरान का वास्ता दे के। फिर भी हमसे आप गिला करते हैं कि हम पाकिस्तान को नहीं, हम पाकिस्तान को खराब करना नहीं चाहते। लेकिन हम पाकिस्तान में, जिस तरह अख्तर जान ने कहा, हम पाकिस्तान में बराबर के शहरी होंगे। और एक बात मेरे भाई, मेरे दोस्त ने की, हैदर भाई ने बहुत अच्छा कहा, बलूचिस्तान में पश्तून और बलोचों को मुश्तरका जो करनी होगी। जी, यहाँ भी बराबरी होगी, यहाँ भी पश्तून बलोच बराबर होंगे, सियाल होंगे। पाकिस्तान में भी पश्तून बलोच सिंधी बराबर होंगे। फिर सब कुछ जिंदाबाद रहेगी बात। एक बात माफी चाहता हूँ, सिर्फ 2 मिनट। ड्यूरन लाइन, बस सिर्फ 2 मिनट या 5 मिनट। ड्यूरन लाइन 1893 में खींची गई। तफसील मैं नहीं जानता, ये फिर कभी इंशाल्लाह। अभी जायदान से लेकर जायदान से लेकर फिर कमरदीन तक ये लाइन पश्तून और बलोच वतन को तकसीम करती है। हमारा प्रॉब्लम ये है, मरियम बीबी आप समझने की कोशिश करें, पीपल पार्टी वालों आप समझने की कोशिश करें। 1893 से लेकर अब तक जो अब उस पर बाढ़ लगाई जा रही है, 122 साल इस पे हमारे काफिले बादीनी बलोचों के, संजरानी के, मेंगल के, बड़ेज के, पठानों के, अशकजइयों के, काकड़ों के, इस्तेमान खेलों के आते जा रहते थे। हमारी जमीनें अफगानिस्तान में है, पाकिस्तान में थोड़ी हैं। बड़ेज कबीले की जमीन अफगानिस्तान के अंदर 20 मील दूर है। संजरानी की इसी तरह है, बादीनी की इसी तरह है, जगर मेंगल की इसी तरह है, अचकजई की इसी तरह है, काकड़ की इसी तरह है, सेमाखेल की इसी तरह है। इधर हम जाते रहते थे। अब आप लोगों ने बाढ़ लगा दी। हम अपने जमीनों पे पासपोर्ट पे जाएं, हम अपने जमीनों पे वीजा लें। चमन से और तोरखम से तकरीबन रोजाना मरियम बीबी 80,000 अफराद सुबह जाते थे, शाम को घर आते थे। इनका रोजगार उन पे खुद था। अब इस पे पाबंदियां लगाई जा रही हैं। ये पाबंदियां में मजदूर नहीं है। हम अपने जमीनों में पासपोर्ट लेकर, वीजा लेकर नहीं जाएंगे। और अगर खुदा न खास्ता, मैं बूढ़ा भी हो गया हूं, थोड़ा पता नहीं क्या हो गया हूं, अगर हमें मजबूर किया गया, हम दोनों तरफ के पश्तूनों से कहेंगे कि इस तार को उखाड़ फेंको, इस तार को उखाड़ फेंको, जिधर फेंकना है वहां फेंक दो। रही ड्यूरन लाइन वो है, वो रहेगी। हमें ना छेड़ो, हम शरीफ लोग हैं, हम बड़े काम के लोग हैं। आपने बलोच पश्तून साथियों, आखिर में जा रहा हूं, आपने हमारे मेहमानों को, मरियम बीबी को, पीपल्स पार्टी के जिलानी साहब को, राजा साहब को, शेरपा खां वगैरह आए हैं, आपने उनको इज्जत दी। खुदा आपको इज्जत दे, खुदा हम सबको इज्जत और इत्तेफाक दे। जिंदाबाद, खुदा खैर। के सामने निहायती मोहतरम हस्ती, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मियां नवाज शरीफ की साहिबजादी मोहतरमा
मरियम नवाज साहब तकरीर करने आ रहे हैं। भरपूर तालियों में उनका जवाब दे और इस्तेमाल कर ले, भरपूर तालियों में। मैं तमाम पार्टियों की ओर से अपील करते हैं कि बहादुर बेटी का भरपूर इस्तेमाल कीजिए। एक नारा लगा, दुनिया को बताना, काजी कुतुबनाना नवाज शरीफ की बेटी, कायदे जमहूरियत की बेटी, मादे जमहूरियत कुतुब नवाज की बेटी मरियम नवाज शरीफ। इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जरा खामोशी इख्तियार करें प्लीज। पीडीएम की मुअज़्ज़ज़ क़यादत और बलोचिस्तान और क्वेटा के मेरे गयूर भाइयों बहनों, अस्सलाम अलैकुम। प्लीज जरा मैं बात कर रही हूँ। क्वेटा के मेरे जमहूरियत के सिपाहियों, प्यारे भाइयों बहनों बुजुर्गों, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बहुत मोहब्बत और शफकत से मेरा इस्तकबाल किया। मैं तहे दिल से आपकी मशकूर हूं। क्वेटा के बहन भाइयों, मैं एक बात का जिक्र करना चाहती हूं यहां पर। आप सबने सुना होगा कि बहुत अफसोसनाक एक वाकया हुआ रबीउल अव्वल के मुबारक महीने में, जब पाकिस्तान के और दुनिया के अरबों मुसलमान रबीउल अव्वल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का महीना मना रहे थे, तो फ्रांस की एक बिल्डिंग से इन्होंने जो तौहीन अमेज खाके लटकाए, उससे हमारा दिल, हमारे जज्बात बहुत बुरी तरह मजरूह हुए हैं। तो क्वेटा के मेरे बहन भाइयों, मेरे साथ हाथ उठा के अपना जो एहतजाज है वो रजिस्टर कराओ कि आपके दिलों को इससे तकलीफ पहुंची है। अल्लाह ताला सूरह अलम नशरा में फरमाते हैं कि ए नबी, मैंने तुम्हारा जिक्र बुलंद कर दिया। जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने बुलंद कर दिया, उसके जिक्र पे इंशाअल्लाह रहती दुनिया तक कोई आंच नहीं आएगी। और दूसरी बात ये कि अभी डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब ने जिक्र किया, मेरा शुक्रिया अदा किया कि बलोचिस्तान के कुछ तलबा जिनको मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने पंजाब की यूनिवर्सिटीज में स्कॉलरशिप्स दिए थे, हिस्सा दिया था, उन्होंने मेरा शुक्रिया अदा किया। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ क्वेटा के मेरे भाइयों बहनों कि पंजाब के और बाकी सूबों के बच्चे जितने मुझे अजीज हैं, उतने ही बच्चे मुझे बलोचिस्तान के अजीज हैं। और सुना है कि सुई के मकाम से जो गैस निकलती है, अरबों रुपए की जो गैस निकलती है, वो बलोचिस्तान पूरे पाकिस्तान को फराहम करता है। लेकिन बहुत अफसोस की बात है कि सिर्फ 600 बच्चों के स्कॉलरशिप्स, जो कि शायद चंद लाख या चंद करोड़ का मामला था, वो इस हुकूमत ने खत्म कर दिए। और बलोचिस्तान के मेरे वो बच्चे 12 दिन से सड़कों पे रुल रहे थे, लेकिन किसी को उनके ऊपर रहम नहीं आया। उन बच्चों की आंखें लाल हुई थी, जमीन पे एक चादर बिछा के सर्दी के मौसम में वो सो रहे थे, लेकिन किसी को उनके ऊपर रहम नहीं आया।
بہت افسوس کی بات ہے, مجھے افسوس ہے اس بات کا, اور امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے اسکالرشپس بحال ہوں گے. اور مجھے ابھی کسی صحافی نے پوچھا, میرے راستے میں صحافی نے ہوٹل میں مجھے پوچھا کہ آپ نے جو آج بلوچی لباس پہنا ہے اس سے آپ بلوچستان کو کیا میسج دینا چاہتی ہیں. میں نے ان کو کہا کہ جو آج میں نے بلوچی لباس پہنا ہے اس سے میں بلوچستان کے عوام کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ جتنی محبت مجھے پنجاب کے عوام سے ہے اس سے زیادہ محبت مجھے بلوچستان کے عوام سے ہے. کوئٹہ کے میرے بہن اور بھائیوں, مجھے پتا ہے کہ یہاں سے نوجوانوں کو اٹھا لیا جاتا ہے. مجھے پتا ہے کہ کبھی کبھی ان کی مسخ شدہ لاشیں مل جاتی ہیں اور اکثر وہ ہمیشہ کے لیے لاپتہ اور غائب ہو جاتے ہیں. ابھی جب میں اسٹیج پہ بیٹھی تھی تو ایک روتی ہوئی بچی میرے پاس آئی. ینگ بچی ہے وہ, اس کا نام ہے اسیبہ کامرانی اور وہ کوئٹہ سے تعلق رکھتی ہے. اس کے 3 جوان بھائیوں کو گھروں سے اٹھا لیا گیا اور کئی سال ہو گئے آج تک ان 3 بھائیوں کا کچھ پتہ نہیں ہے. شیم شیم شیم. اور وہ کہتی ہے کہ میرے بھائیوں کا, میرے جو 3 جوان بھائی تھے, اس نے اپنے موبائل فون پہ مجھے ان کی تصاویر دکھائیں. اس نے کہا کہ میرے بوڑھے ماں باپ کا وہ 3 بھائی اکلوتا سہارا تھے اور مجھے آپ نے جیل میں ڈالا, میری آنکھ میں آنسو نہیں آیا. میری ماں وہاں پر مر گئی, میری آنکھ میں آنسو نہیں آیا. میرے باپ کو آپ نے 2 دفعہ جیل میں ڈالا, میری آنکھ میں آنسو نہیں آیا. لیکن آج جب میں نے اس بچی کی بات سنی تو میری آنکھ میں آنسو آئے. شرم کرو, شرم کرو, شرم کرو. اور کہاں ہے وہ بچی؟ ذرا یہ بچی ہے, یہ کھڑی ہے وہ بچی. 3 بھائی اس کے لاپتہ ہیں, 3 بھائی. خدا کا خوف کرو, تمہارے بھی بچے ہیں, ذرا اپنے اوپر اس چیز کو طاری کر کے سوچو کہ کیا گزرتی ہے جب ایک ماں باپ کے 3 بیٹے غائب ہوتے ہیں. مر جائے کوئی تو سکون آ جاتا ہے, لیکن جب آپ کو یہ پتا چلے کہ پتہ نہیں وہ مردہ ہیں یا زندہ ہیں یا وہ کہاں ہیں, تو سوچو ان ماں باپ پر, ان بہن بھائیوں پر کیا گزرتی ہوگی. سوچو. اللہ تعالیٰ کے قہر کو آواز نہ دو. ان کی بد دعا میں اور آسمان میں کوئی حجاب نہیں ہے. خدا کا واسطہ ہے, اللہ تعالیٰ کا واسطہ ہے, ہوش کے ناخن لو. اپنے ہی لوگوں سے ستیلے لوگوں جیسا سلوک مت کرو. اور پھر بلوچستان کے میرے بھائیوں اور بہنوں, ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کوئی کوئٹہ کے عوام کو یا بلوچستان کے عوام کو اپنے نمائندے چننے کا کوئی حق نہیں ہے. ان کو ان کی حکومت, ان کے وزیر اعلیٰ اور ان کے وزراء کا فیصلہ کوئٹہ کے بلوچستان کے عوام نہیں کریں گے, کوئی اور کرے گا. راتوں رات باپ یا ماں کے نام سے ایک پارٹی بنتی ہے اور وہ ایک بچے کو جنم دیتی ہے اور اگلے دن وہی بچہ وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ بٹھا دیا جاتا ہے. شیم شیم شیم. دنیا کو دکھانا چاہتا ہوں, ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں, ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں, قاضی کو سنانا چاہتا ہوں. ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو.
آج مجھے پھر بلوچستان اور پاکستان کی ایک بیٹی ڈاکٹر شازیہ کا واقعہ یاد آ گیا. اس کے ساتھ سالوں پہلے ہونے والا انسانیت سوز واقعہ مجھے یاد آ گیا. اس بیٹی کی بے حرمتی کی گئی. جب انہوں نے میرا دروازہ توڑا کراچی کا, تو بلوچستان کے میرے غیور اور عزت والے بھائیوں اور بہنوں بزرگوں, کیا ہمارا کلچر, ہماری روایات یہ ہے کہ بہن اور بیٹیوں کے کمروں میں راتوں رات گھس کر دروازے توڑ کر ان پر حملہ کیا جائے؟ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کہ کیا یہ چیز قبول ہے آپ کو؟ اور پھر آج بلوچستان میں کھڑے ہو کر مجھے اکبر بھگٹی شہید کا واقعہ بھی یاد آ رہا ہے, جو میرے ذہن پر نقش ہے. کس طرح ایک عامر نے مکے لہرا کر کہا تھا, ہم تمہیں اس طرح ماریں گے کہ تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا. اور پھر ہوا, اس نے نہ صرف ایک جمہوریت پسند لیڈر کو قتل کیا, کوئٹہ کے میرے بھائیوں اور بہنوں, نہ صرف یہ کہ اس کے خاندان کو, بلکہ اس کے چاہنے والوں کو اس کا چہرہ بھی دیکھنے کی اجازت نہیں دی. شیم شیم شیم. اور پھر جب اس پرویز مشرف کو عدالت نے پھانسی کی سزا سنائی تو وہ عدالت ہی لپیٹ دی گئی. شیم شیم شیم. اور آج جب میں یہاں کھڑی خطاب کر رہی ہوں تو مجھے کوئٹہ کے اسٹاف کالج میں قائد اعظم محمد علی جناح کے کہے ہوئے تاریخی الفاظ آج میرے دل اور دماغ میں گونج رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ میرے عوام کے ووٹ کو عزت دو, اپنے حلف کی پاسداری کرو, آئین کا احترام کرو. پالیسیاں بنانا تمہارا کام نہیں ہے, عوامی نمائندوں کا کام یہ ہے, اور یہ کام عوام کے نمائندوں کو کرنے دو. تو کوئٹہ کے میرے بہن بھائیوں, مجھے ذرا یہ بتانا ہاتھ اٹھا کے کہ آج 72 برس گزر گئے, کیا قائد اعظم کی اس تلقین پر عمل ہوا؟ نہیں, آواز نہیں آئی مجھے. کیا ہوا؟ کیا حلف کو یاد رکھا گیا؟ کیا سیاست میں مداخلت بند ہوئی؟ کیا آئین کا احترام کیا گیا؟ کیا عوامی نمائندوں کو پالیسیاں بنانے دی گئیں؟ کیا عوام کو اور عوامی نمائندوں کا حکم مانا گیا؟ قائد اعظم کی روح بھی دیکھ رہی ہے کہ ان کی تلقین کو آج مٹی میں ملا دیا گیا. آج نواز شریف, آج مریم نواز شریف, آج محترم مولانا فضل الرحمان اور اسٹیج پر بیٹھا ہوا ہر شخص, ہر قائد وہی جھنڈا اٹھا کے نکلا ہے. ہماری ڈیمانڈ ہے, بلوچستان کے عوام کی ڈیمانڈ ہے, گجرانوالہ کے عوام کی ڈیمانڈ ہے, کراچی کے عوام کی ڈیمانڈ ہے کہ ووٹ کو عزت دو, کہ اپنے حلف اور آئین کی پاسداری کرو, سیاست سے دور ہو جاؤ اور عوام کے منتخب نمائندوں کو حکومت کرنے دو.